साइंस जमात 9 सबक 18 खालाई मुशाहिदा दूरबीन। इस सबक के सवाल जवाब करेंगे। सवाल नंबर 1, मुनासिब अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर कीजिए। अलिफ, मरई शुआ की तूल मौज तकरीबन डैश से डैश के दरमियान होती है। पहले डैश में जवाब होगा 400 नैनोमीटर, दूसरे डैश में जवाब होगा 800 नैनोमीटर। बे, GMRT का काम डैश लहरों पर मुनहसिर होता है। इसमें जवाब होगा रेडियो। जीम, एक्स शुआ की एक दूरबीन को डैश साइंसदान का नाम दिया गया। इसमें जवाब होगा चंद्रशेखर सुब्रमण्यम। दाल, खलाई मुशाहदे के लिए सबसे पहले दूरबीन का इस्तेमाल डैश साइंसदान ने किया। इसमें जवाब होगा गैलीलियो। है, भारत की सबसे बड़ी बसरी दूरबीन डैश में वाक़ है। इसमें जवाब होगा आर्यभट्ट तहकीकी अदारा बराए मुशाहदाती साइंस नैनीताल। सवाल नंबर 2, जोड़ियाँ लगाइए। ग्रुप अलिफ और ग्रुप बे में जोड़ियाँ लगाना है। अलिफ, एक्स शुआ, इसका जवाब होगा चंद्रा। बे, बसरी दूरबीन, इसका जवाब होगा हबल। जीम, भारतीय रेडियाई दूरबीन, इसका जवाब होगा GMRT। दाल, मसनूई सैयारचा छोड़ना, इसका जवाब है इसरो। सवाल नंबर 3, सतह ज़मीन पर कायम बसरी दूरबीन के इस्तेमाल में दरपेश रुकावटें कौन सी हैं? उन रुकावटों को किस तरह दूर किया जा सकता है? जवाब, सतह ज़मीन पर कायम बसरी दूरबीन के इस्तेमाल में दरपेश रुकावटें मंदरजा झेल हैं। नंबर 1, फल्की जिस्म से आने वाली मरई नूर की कुछ शुआएं फिज़ा में जज्ब हो जाती हैं, लिहाजा सतह तक पहुंचने वाली शिद्दत कम हो जाती है। दूसरा पॉइंट, फिज़ा की तपिश और दबाव की बाहम तब्दीली की वजह से फिज़ाई हलचल होती है तो उसमें आने वाली मरई नूर की शुआ कायम नहीं रह सकती। तीसरा पॉइंट, सूरज की रोशनी के सबब दिन में बसरी दूरबीन इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। रात के दौरान शहरों में कुमकुमों की रोशनी और अब्र आलूद फिज़ा की वजह से फल्की अशिया को देखने में दुश्वारी होती है। सवाल नंबर 4, मकर आईना, मुस्तवी आईना, मुहद्दिब आईना और असा के किस किस्म की दूरबीन बनाना मुमकिन है? इसका खाका तैयार कीजिए। जवाब, मकर आईना, मुस्तवी आईना, मुहद्दिब आईना और असा इस्तेमाल करके बसरी दूरबीन बनाना मुमकिन है। ये 2 किस्म के होते हैं। नंबर 1, इन्हिराफी दूरबीन। नंबर 2, इनेकासी दूरबीन। अब इसमें नंबर 1 में रहेगा इन्हिराफी दूरबीन। ये जस्मिया और चश्मिया के लिए अदसात इस्तेमाल करता है। ये शक्ल है अदसों को तरतीब देकर बनाई गई दूरबीन, इसको इन्हिराफी दूरबीन कहते हैं। इसे बनाना है। नंबर 2, इनेकासी दूरबीन। ये मज़ीद न्यूटन दूरबीन और कैसग्रेन दूरबीन में मुनक़सिम किए जाते हैं। इसमें 2 किस्में हैं। ए, न्यूटन तरीक़ा पर मबनी दूरबीन। इस दूरबीन में मकर आईना, मुसत्ता आईना, मुहद्दिब असा का इस्तेमाल होता है। ये शक्ल न्यूटन तरीक़े पर मबनी दूरबीन की है, जिसे जवाब के साथ साथ बनाना है। बी, कैसग्रेन दूरबीन। इस दूरबीन में मुहद्दिब आईना, मकर आईना और मुहद्दिब असा का इस्तेमाल होता है। ये शक्ल कैसग्रेन तरीक़े पर मबनी दूरबीन है, इसे भी जवाब के साथ बनाना है। सवाल नंबर 5, खाके की मुशाहिदा करके ज़ैल के सवालों के जवाब लिखिए। ये खाका दिया हुआ है और इस पर चंद सवाल दिए हैं, इसका जवाब लिखना है। अलिफ, खाके में दिखाई हुई दूरबीन किस किस्म की है? जवाब, खाके में दिखाई गई दूरबीन न्यूटन दूरबीन है, जो इनेकासी दूरबीन की एक किस्म है। बे, दूरबीन के अहम हिस्सों के नाम बताइए। जवाब, दूरबीन के अहम हिस्से बिलतरतीब मकर आईना, मुसत्ता आईना, मुहद्दिब असा यानी चश्मिया और मंबा नूर हैं। जीम, दूरबीन कौन से किस्म के आईने पर मुनहसिर है? जवाब, दूरबीन मकर आईना
اور مسطح آئینہ پر منحصر ہے۔ دال، اس قسم کے آئینے پر منحصر دوسرے طریقہ کار کی دوربین کا کیا نام ہے؟ جواب، اس قسم کے آئینے پر منحصر دوسرے طریقہ کار کی دوربین کا نام کیسکرین دوربین ہے۔ دکھائی ہوئی دوربین کا طریقہ کار بیان کیجیے۔ جواب، پہلا پوائنٹ، نیوٹن دوربین مقر آئینہ، مسطح آئینہ اور محدب آئینہ یعنی چشمہ پر مشتمل ہوتا ہے۔ دوسرا پوائنٹ، خلا سے آنے والی نور کی شعاعیں مقر آئینے کی سطح سے منعکس ہوتی ہیں۔ تیسرا پوائنٹ، یہ منعکس شعاعیں نقطہ ماسکہ پر مرکوز ہونے سے پہلے یہ چھوٹے مسطح آئینے سے منحرف ہوتی ہیں۔ چوتھا پوائنٹ، پھر یہ شعاعیں دوربین کے استوانہ نما نلی میں عمودی سمت میں ایک نقطے پر مرکوز ہوتی ہیں۔ پانچواں پوائنٹ، یہ چشمہ یعنی محدب اجزاء سے گزرتی ہیں اور منبع کا تکبیر شدہ عکس حاصل ہوتا ہے۔ سوال نمبر 6، ذیل کے سوالوں کے جواب لکھیے۔ الف، گیلیلیو کی دوربین کی ساخت واضح کیجیے۔ جواب، پہلا پوائنٹ، 1609 میں گیلیلیو نے دوربین تیار کی جو خلائی مشاہدے میں معاون تھا۔ دوسرا پوائنٹ، یہ دو اجساد پر مشتمل ہے۔ اے، جسمی اجزاء، یہ فلکی اجسام سے آنے والی زیادہ سے زیادہ شعاعوں کو مرکوز کرنے کے لیے محدب اجزاء ہوتا ہے جس کی جسامت بڑی ہوتی ہے۔ بی، چشمیہ اجزاء، یہ چھوٹا اجزاء ہوتا ہے جو جسمیہ کے ذریعے مرکوز شعاعوں سے بڑا عکس حاصل کرتا ہے۔ تیسرا پوائنٹ، شعاعیں ماحول سے عدسے میں یا عدسے سے ماحول میں جاتے وقت سمت تبدیل کرتی ہیں، لہذا اس دوربین کو انحرافی دوربین کہتے ہیں۔ بے، ریڈیائی دوربین کی ساخت واضح کیجیے۔ جواب، پہلا پوائنٹ، ریڈیو دوربین مخصوص قسم کا دوربین ہوتا ہے جو فلکی اجسام سے خارج کردہ لہروں کو حاصل کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ دوسرا پوائنٹ، یہ ایک یا زائد مخصوص شلجم نما شکل کی ڈش سے بنا ہوتا ہے۔ تیسرا پوائنٹ، ریڈیو دوربین میں ان ڈشوں سے ریڈیو لہریں منعکس ہوتی ہیں اور نقطہ ماسکہ پر مرکوز کی جاتی ہیں جہاں ریڈیو قابلہ رکھا جاتا ہے۔ چوتھا پوائنٹ، یہ قابلہ یعنی ریسیور سے حاصل کی گئی معلومات کمپیوٹر کو فراہم کی جاتی ہے جو ان کا تجزیہ کر کے ریڈیو لہروں کے منبع کا عکس تشکیل کرتا ہے۔ یہ ریڈیائی دوربین کا خاکہ ہے، اسے بنانا ہے۔ ج، بصری دوربین ویران اور سنسان پہاڑی پر کیوں لگائی جاتی ہے؟ جواب، پہلا پوائنٹ، فلکی اجسام سے آنے والی مرئی نور کو زمینی فضا سے گزرنا پڑتا ہے۔ دوسرا پوائنٹ، اس سفر کے دوران نور فضا میں جذب ہوتا ہے اور ہم تک پہنچنے والی نور کی شدت کم ہو جاتی ہے۔ تیسرا پوائنٹ، فضائی دباؤ اور تپش میں تبدیلی، دن میں سورج کی روشنی ہونے سے شہروں میں قموں کی روشنی اور رات میں ابر آلود فضا کے سبب آسمان کے مشاہدے میں رکاوٹ آ سکتی ہے۔ چوتھا پوائنٹ، لہذا ان رکاوٹوں کو کم کرنے کے لیے بصری دوربین ویران اور سنسان پہاڑی پر لگائی جاتی ہے۔ دال، ایک شعاعی دوربین زمین پر کارآمد کیوں نہیں ہو سکتی؟ جواب، پہلا پوائنٹ، ایک شعاعی دوربین ایک دوربین ہوتا ہے جو خلا میں خارج ہونے والے اجسام سے دور ایک شعاع کا مشاہدہ کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ دوسرا پوائنٹ، زمینی فضا خلا سے آنے والی تقریباً تمام ایک شعاعوں کو روک دیتی ہے، لہذا ایک شعاعی دوربین کو زمینی فضا سے اوپر رکھنا چاہیے اور یہ زمین پر کارآمد نہیں ہو سکتی۔ اس طرح یہ سبق ختم ہوا۔ آگے کی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے، اس کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔